बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम आपको एक कहानी सुनाते हैं, जावेद चौधरी की ज़ुबानी सुनाते हैं। मियां नवाज शरीफ के आजकल बड़े खैर खा हैं, बड़े हामी हैं। वो मियां नवाज शरीफ के बारे में, आसफ़ अली ज़रदारी के बारे में, चौधरी शुजात के बारे में क्या कहते हैं। इस कहानी को उन्वान दिया जा सकता है, पाकिस्तान को लूट कर बच निकलने वालों की कहानी, जावेद चौधरी की ज़ुबानी, मंसूरुल हक से मियां मोहम्मद नवाज शरीफ तक। आज मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की करप्शन के सबसे बड़े अलमबरदार जावेद चौधरी ने कभी कहा था, एडमिरल मंसूरुल हक पाकिस्तान नेवी के सरबराह थे। ये 10 नवंबर 1994 से 1 मई 1997 तक नेवल चीफ रहे। मंसूरुल हक पर अरबों रुपए की करप्शन का इल्ज़ाम लगा। मियां नवाज शरीफ ने 1 मई 1997 को उन्हें नौकरी से बर्खास्त कर दिया और उनके ख़िलाफ़ तहकीकात शुरू करा दी। मंसूरुल हक 1998 में मुल्क से फ़रार हो गए। ये अमरीकी रियासत टेक्सास के शहर ऑस्टन में पनाह गुज़ीर हो गए। मुल्क में इनके ख़िलाफ़ मुकदमात चलते रहे। जनरल परवेज़ मुशर्रफ ने नैब बनाई तो ये मुकदमात नैब में मुंतकिल हो गए। अमेरिका में इस दौरान एंटी करप्शन कवानीन पास हो गए। उन कवानीन के मुताबिक दुनिया के किसी भी मुल्क का कोई सियासतदान, कोई ब्यूरोक्रेट या कोई ताजर करप्शन के बाद फ़रार होकर अमेरिका आएगा तो उसे पनाह मिलेगी और ना ही रहायशी सहूलत। ये करप्ट शख्स अमेरिका में गिरफ़्तार भी होगा और अमेरिकी हुकूमत उसके ख़िलाफ़ मुकदमा भी चलाएगी। नैब ने इस कानून की रोशनी में अमेरिकी हुकूमत को ख़त लिख दिया। अमेरिका ने 17 अप्रैल 2001 को मंसूरुल हक को ऑस्टन से गिरफ़्तार किया, उन्हें जेल में बंद किया और उनके ख़िलाफ़ मुकदमा शुरू कर दिया। मंसूरुल हक को जेल में आम कैदियों के साथ रखा गया। उन्हें कैदियों का लिबास पहनाया गया, कैदियों के लिए मखसूस स्लीपर दिए गए, आम छोटी सी बैरक में रखा गया, आम मुजरमों जैसा खाना दिया गया और उन्हें हथकड़ी पहना कर अदालत लाया जाता। ये सलूक मंसूरुल हक बर्दाश्त ना कर सके, चुनांचे उन्होंने अमेरिकी हुकूमत को लिख कर दे दिया, मुझे पाकिस्तान के हवाले कर दिया जाए, मैं अपने मुल्क में मुकदमात का सामना करूँगा। अमरीकी जज ने दरख्वास्त मंजूर कर ली। यूं मंसूरुल हक को हथकड़ी लगाकर जहाज़ में सवार करा दिया गया। सफ़र के दौरान उनके हाथ सीट से बंधे हुए थे, मगर ये जहाज़ यूं ही पाकिस्तानी हदूद में दाखिल हुआ। मंसूरुल हक के हाथ खोल दिए गए, उन्हें VIP लाउंज के ज़रिए एयरपोर्ट से बाहर लाया गया, नेवी की शानदार गाड़ी में बिठाया गया। पुलिस, FIA और नैब के अफसरों ने उन्हें सल्यूट किया। ये सहाला लाया गया। सहाला के रेस्ट हाउस को सब जेल करार दे दिया गया और मंसूरुल हक को इस जेल में कैद कर दिया गया। मंसूरुल हक की जेल में AC की सहूलत भी थी, उन्हें खानसामा भी दिया गया था। बेगम साहिबा और दूसरे अहल खाना को मुलाकात की इजाज़त भी थी और मंसूरुल हक लान में चहलकदमी भी कर सकते थे। ये नैब और FIA के दफ्तर में नहीं जाते थे। तफ्तीशी टीमें से तफ्तीश के लिए रेस्ट हाउस आती थी। ये अदालत भी तशरीफ़ नहीं ले जाते थे। अदालत चलकर उनके रेस्ट हाउस आती थी और उनके वकील की सफाई सुनती थी। मंसूरुल हक ने करप्शन की दौलत का 25% सरकार के हवाले करने का वादा किया। सदर मुशर्रफ ने इनकी प्ली बारगेनिंग मंजूर कर ली और यूं मंसूरुल हक को 75% करप्शन के साथ रिहा कर दिया गया। इन असासों में 14 इंतहाई महंगे प्लाट्स भी शामिल थे। एडमिरल मंसूरुल हक इसके बाद अपने घर शिफ्ट हो गए और वो अपनी ज़िंदगी के आखिरी सांस तक वहीं पे मौजूद रहे। ये गोल्फ खेलते हैं और ब्रिज भी, शादियों और ब्याहों की तकरीबात में भी शरीक होते हैं और उन्हें साबिक नेवल चीफ का प्रोटोकॉल भी मिलता है। ज़रा तसव्वुर कीजिए, हमारा मुजरम जब अमेरिका में था तो वहाँ ज़िंदगी के मुश्किल तरीन दिन गुजार रहा था, लेकिन ये यूं ही इंसाफ की सरजमीन पर उतरा, इसके लिए ज़िंदगी आसान हो गई। ये जेल तफ्तीशी टीम और जज तक अपनी मर्ज़ी से तैनात कराने लगा और फिर अपनी ज़िंदगी के आखिरी सांस तक आज़ाद घूमता रहा। ज़िंदगी की तमाम सहूलतों से लुत्फ़ अंदोज़ होता रहा। मंसूरुल हक को ये सहूलतें, प्रोटोकॉल किसी दूसरे मुल्क में क्या मिल सकता था? नहीं, हरगिज़ नहीं। और ये वो सहूलत है जो मंसूरुल हक जैसे लोगों को यूरोप और मशरक़ बईद की जन्नतों से मसाइल की सरजमीन पाकिस्तान पर वापस ले आई। ये लोग दुनिया के किसी खिते में ये सहूलतें हासिल नहीं कर सकते। जावेद चौधरी साहब मज़ीद लिखते हैं, मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो और आसफ़ अली ज़रदारी पर भी करप्शन के इंतहाई संगीन इल्ज़ामात लगे।
سوئس عدالتیں مقدمات کو منطقی فیصلوں تک لے گئیں۔ سر محل ثابت ہو گیا۔ سوئس اکاؤنٹس میں پڑے $60 ملین بھی آصف زرداری کی ملکیت ثابت ہو گئے۔ محترمہ اور زرداری صاحب دونوں جانتے تھے کہ اگر سوئس عدالتوں نے ان کے خلاف فیصلہ دے دیا تو یہ زندگی بھر یورپ اور امریکہ میں داخل نہیں ہو سکیں گے۔ چنانچہ یہ جنرل پرویز مشرف کے ساتھ بیٹھے، NRO کیا اور پاکستان کے دروازے ان کے لیے کھل گئے۔ محترمہ 18 اکتوبر 2007 کو پاکستان تشریف لے آئیں۔ پاکستان میں انہیں سابق وزیر اعظم کا پروٹوکول ملا اور سیکیورٹی بھی حکومت نے انہیں رینجرز کی، کمانڈوز کی، پولیس کی اور جیمرز بھی فراہم کیے۔ محترمہ دبئی، لندن اور نیو یارک میں بسوں، ٹیکسیوں اور ٹرینوں میں سفر کیا کرتی تھی۔ دنیا کی کسی حکومت نے انہیں وزیر اعظم کا سٹیٹس نہیں دیا۔ یہ گروسری تک خود اسٹور سے خریدتی تھیں، مگر ملک میں انہیں مکمل پروٹوکول ملتا رہا۔ آصف علی زرداری محترمہ کی شہادت کے بعد پاکستان آئے، پاکستان کی سب سے بڑی سیاسی جماعت کے کو چیئرمین بنے اور صدارت کے اعلیٰ ترین منصب پر فائز ہوئے۔ جاوید چودھری صاحب مزید کہتے ہیں، پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت 5 سال تک اس ایک خط کے خلاف لڑتی رہی۔ جو وقت پر سوئس کورٹس میں پہنچ جاتا تو آصف علی زرداری کے خلاف مقدمات کھل جاتے اور ممکن تھا کہ یہ سزا پا جاتے، لیکن حکومت نے اپنا وزیر اعظم قربان کر دیا، مگر صدر پر آنچ نہ آنے دی۔ زرداری صاحب کی حکومت ختم ہوئی تو میاں نواز شریف نے ان مقدمات کے خلاف چپ سادھ لی۔ محترمہ بے نظیر بھٹو اور آصف علی زرداری کو یہ سہولیات دنیا کے کسی دوسرے خطے میں مل سکتی تھی کیا؟ آپ میاں نواز شریف اور ان کے خاندان کی مثال بھی لے لیجئے۔ جنرل پرویز مشرف نے میاں نواز شریف کو 12 اکتوبر 1999 کو معزول کر دیا۔ ان پر ہائی جیکنگ کا مقدمہ بھی بنا اور ان کے خلاف کرپشن کے مقدمات بھی کھل گئے، مگر پھر صرف ایک شخص یعنی جنرل پرویز مشرف کی اجازت سے شریف خاندان کو جیلوں سے نکال کر سعودی عرب بھجوا دیا گیا۔ یہ 2005 تک سعودی عرب میں شاہی مہمان رہے۔ یہ اس کے بعد لندن گئے تو وہاں بھی آرام کی زندگی گزارتے رہے۔ صرف ایک شخص کے ایک حکم پر ان کے خلاف قائم تمام مقدمات سرد خانے میں چلے گئے اور سپریم کورٹ سمیت پوری عدالتی نظام چپ سادھنے پر مجبور ہو گیا۔ یہ 25 نومبر 2007 کو واپس آئے تو انہیں بھی ملک میں سابق وزیر اعظم کا پروٹوکول ملا۔ یہ بھی بلٹ پروف گاڑیوں، کمانڈوز، رینجرز، جیمرز اور سرکاری مہمان خانوں کی سہولیات سے لطف اٹھاتے رہے۔ انہیں بھی یہ سہولتیں دوسرے تمام ملک میں کیا مل سکتی تھیں؟ جاوید چودھری صاحب کہتے ہیں کہ جنرل پرویز مشرف بھی لندن میں بے یار و غار۔ جاوید چودھری صاحب لکھتے ہیں کہ جنرل پرویز مشرف بھی لندن میں بے یار و مددگار پھرا کرتے تھے۔ یہ دبئی میں بھی اکیلے ہوتے تھے، لیکن پاکستان آتے ہی انہیں دنیا کی شاندار ترین سیکیورٹی مل گئی۔ چک شہزاد میں ان کے فارم ہاؤس پر 500 کمانڈوز، رینجرز اور پولیس اہلکار تعینات رہتے تھے اور انہیں بلٹ پروف جیکٹ پہنا کر بلٹ پروف گاڑی میں بٹھا کر عدالت لایا جاتا تھا۔ اگر انہیں جیل بھی ہوتی تو ان کے گھر کو سب جیل قرار دے دیا جاتا اور ریاست اس سب جیل کے اخراجات بھی برداشت کرتی۔ کیا انہیں بھی یہ سہولتیں دنیا کے کسی ملک میں حاصل ہو سکتی تھیں؟ آپ جنرل حسن بیگ اور جنرل اسد درانی کی مثال بھی لے لیں۔ سپریم کورٹ نے ان کے خلاف واضح احکامات جاری کیے تھے۔ یوسف رضا گیلانی مجرم ڈکلیئر ہو کر وزارت عظمیٰ سے فارغ ہو چکے۔ ملک کے 3 بڑے سیاسی خاندان NICL کیس اور ایفیڈرین کے مقدمات میں مجرم ثابت ہو چکے ہیں۔ جنرل پرویز مشرف پر غداری کا مقدمہ قائم ہوا اور شوکت عزیز چودھری، شجاعت حسین چودھری، پرویز الہی صدر پرویز مشرف کے زیادہ تر جرائم میں شریک کار رہے ہیں، مگر حالات کی گرم ہوائیں آج تک ان میں سے کسی ایک شخص کے پاؤں تک نہیں پہنچی۔ یہ کروڑوں روپے کی کرپشن اور آئین شکنی جیسے جرائم کے باوجود آزاد پھر رہے ہیں اور ریاست انہیں عزت، سیکیورٹی، پروٹوکول اور اختیارات بھی دے رہی ہے۔ آج یہ سرکاری گاڑیوں میں پھرتے ہیں اور ٹیلی فونوں پر احکامات جاری کرتے ہیں اور خدا نخواستہ سپریم کورٹ ان کے خلاف سو موٹو نوٹس لے لے تو ریاست ان کی سیکیورٹی اور پروٹوکول میں اضافہ کر دیتی ہے۔ یہ برے وقتوں میں ایک دوسرے کے سپورٹر بن جاتے ہیں اور یہ ہمارے نظام کی وہ خامی ہے جس کی وجہ سے یہ ملک کیچڑ کی ڈھلوان بن گیا ہے۔ ہم اس ڈھلوان پر ایک قدم اوپر کی طرف اٹھانے کی کوشش کرتے ہیں اور یہ ڈھلوان ہمیں 3 قدم ہی نہیں بلکہ مکمل طور پر نیچے پستیوں میں لے جاتی ہے۔ یہ لوگ ظالموں کا سفاک گینگ ہیں۔
जावेद चौधरी साहब मज़ीद कहते हैं कि ये कभी इस निज़ाम को ठीक और मजबूत नहीं होने देंगे, क्योंकि ये निज़ाम अगर ठीक हो गया तो फिर आसफ़ अली ज़रदारी, मियां नवाज शरीफ, जनरल परवेज़ मुशर्रफ, चौधरी शुजात हुसैन, जनरल असलम बेग और एडमिरल मंसूरुल हक को प्रोटोकॉल कौन देगा? इनके बुरे वक्तों में उनके घरों को सब जेल कौन करार देगा? ये हाजियों और मुल्लाओं का मुल्क है, जिसमें अपोजिशन के मुल्ला हस्ब इक़्तिदार को हाजी साहब कहते हैं और हाजी साहब अपोजिशन की मुल्लायत की हिफाजत करते हैं, और ये इंतहाई ज़ालिम लोग हैं। ये कभी इस मुल्क को आज़ाद नहीं होने देंगे, क्योंकि इस मुल्क की आज़ादी इनकी कैद साबित होगी, और हमारा कोई ताकतवर शख्स कैद में नहीं रहना चाहता, ना कैद होना चाहता है, ना कोई उसको कैद कर सकता है। ये आज़ाद लोग हैं, ये मरने के बाद भी हिसाब से आज़ाद रहना चाहते हैं। ये जावेद चौधरी साहब का कॉलम कभी एक्सप्रेस में शाया हुआ था। हम एक्सप्रेस का भी शुक्रिया अदा करते हैं, जावेद चौधरी साहब का भी शुक्रिया अदा करते हैं। इसके साथ साथ थोड़ी सी हकीकत आपके सामने रखते हैं कि जनरल परवेज़ मुशर्रफ साहब इस दुनिया से जा चुके हैं। चौधरी परवेज़ इलाही आजकल कैद में हैं, और मंसूरुल हक साहब तो कई साल हुए वो दुनिया छोड़ चुके हैं। जावेद चौधरी ने कभी ये बातें की थी, लेकिन आज इन सारी बातों से वो भी फिर गए हैं, मुकर गए हैं। आज वो मियां नवाज शरीफ के कंधे से कंधा मिलाकर खड़े हुए हैं। आज वो इमरान खान को उसी तरह से सज़ा दिलवाना चाहते हैं जिस तरह से कोई अपने बदतरीन दुश्मन को दिलवाना चाहता है। इसके साथ इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।